हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कौन? जी हुजूर, मैं कलकत्ता से तनवीर बोल रहा हूँ। जी जी फरमाएं। जी एक अर्ज करना है हजरत। हाँ हाँ अर्ज ये करना है हजरत कि नूरानी मियाँ साहब किबला से मैं बात कर रहा हूँ ना। जी, मैं नूरानी मियां अर्ज कर रहा हूँ, कहिए। जी हुजूर, अर्ज ये करना है कि एक क्लिप व्हाट्सएप में आया जिसमें ये है कि सूफी जो कॉन्फ्रेंस दिल्ली में होने जा रही है उसमें हाँ आप जो है अवाम अहले सुन्नत को शिरकत के लिए फरमा रहे हैं, हाँ तो वो क्लिप आपकी है हजरत? हाँ, मैंने भी सुना है कि कोई ऐसी क्लिप बनी है, लेकिन असल में थोड़ा सा क्या है, जरा बहुत ही सोच समझ करके कदम उठाने की जरूरत है। उसकी वजह ये है कि मैंने वो बयान देने से पहले मुझे हुजूर कायदे मिल्लत साहिब सज्जादा हजरत सैयद महमूद मियां साहब किबला की एक तहरीर व्हाट्सएप पे दिखाई गई हिमायत। जी हुजूर। तो इसीलिए मैंने दौरान तकरीर जब उन्होंने माइक पे कहा जोर से कि हजरत ख्वास साहब ऐलान कर दीजिए, तो मैंने भी वजाहत कर दी इस चीज की। क्या भाई, सुन्नियों का इज्तिमा है, आप तशरीफ लाएं। जी जी हाँ, इसमें सुन्नियत में और बुनियादी तौर पे अगर देखा जाए तो बहरहाल ये है तो अहले सुन्नत का ही प्रोग्राम। बेशक अब बात। हाँ, और अब इसमें ये है कि अब इसमें इसके अगराज़ व मकासद क्या है, पसे पर्दा क्या है, वो मुंतज़मीन जाने, अल्लाह जाने। जी जी। और लेकिन हुजूर बदअक़ीद आप लोग हमारे बड़े हैं, हमारे असलाफ हैं, और हाँ हम जो है हुजूर शेखुल इस्लाम की भी इज्जत करते हैं, उनकी भी बात मानते हैं, और हजरत जो है उनके बयानात बहुत पहले से ये है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी के मुतालिक कि हमारे नुक्ता नज़र से ताहिरुल भी। कादरी का किसने कह दिया कि वो आ रहे हैं? जी हुजूर, किसने कह दिया कि वो आ रहे हैं? पूरे नेट में, पूरी दुनिया में हजरत ये है कि ताहिरुल कादरी को दावत दी गई है। अशरफ मियां साहब किबला के भी बयान। अगर उनको दावत दी गई है तो फिर मेरा कहता ना कि एक बयान दूसरे बयान को कंडम करता है, तो फिर मेरा ये बयान नया बयान सुनिए। अगर वाकई उनको दावत दी गई है और वो आ रहे हैं तो मैं इस प्रोग्राम में अपनी कही हुई हिमायत को वापस लेता हूँ। माशाल्लाह, हक फरमाया। जी, उसकी वजह ये है कि तब तक जो है इनकी आमद की हवा भी किसी को नहीं थी जब मेरी ये तकरीर, क्योंकि अभी 15 मिनट का एक बयान आया जिसमें अशरफ मियां साहब कितना फरमा रहे हैं कि वो हुजूर शेखुल इस्लाम के बारगाह में ले जाके उनसे रुजू करवाऊंगा। ये सब बातें जो है इस मकसद अल्लाह करे ऐसा हो जाए, क्योंकि अगर ऐसा हो गया और वाकई उन्होंने रुजू कर लिया जी जी तो अहले सुन्नत का बहुत बड़ा फायदा। बिल्कुल बिल्कुल हक फरमाया हजरत। लेकिन अगर ये बयान की गर्ज से आ गए और तकरीर कर दिया तो अवाम अहले सुन्नत तो पूरी तरह से गुमराह हो जाएंगे। नहीं, गुमराह तो इतनी आसानी से नहीं होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के उलमा बहुत बुरी तरीके से ताहिरुल कादरी की हिमायत करते हैं और एक तबका हिमायत नहीं करता है। तो वहाँ चल रहा है, वहाँ लोग जानते हैं कि इनको प्राइम मिनिस्टर बनना है पाकिस्तान का, और जो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहता है वो शिया सुन्नी सबको खुश रखता है। माज़अल्लाह। जी जी जी। हाँ, वो सियासत एक ऐसा मैदान है कि ईमान वहाँ महफूज नहीं रहता। इसलिए जाहिर है कि आपको सबका वोट चाहिए, तो कादरी साहब यही सोच रहे हैं कि भाई सिर्फ सुन्नियों के वोट से तो मैं नहीं बन सकता कायद। तो वो इस चीज को पाकिस्तान के उलमा भी समझ रहे हैं कि ये एक कायदे आजम बनने के लिए सब पूरा खेल खेल रहा है। बिल्कुल, वो सियासत में रहते हैं, लेकिन उन्होंने तो ऐसे शरीयत के बहुत सारे मसाइल से इख्तलाफ कर लिया कि जिन पर हुक्म शरअ। हाँ, बहुत सारे खैर उनको रुजू भी किया है। वही तो अब नया मसला इन्होंने जो छेड़ रखा है आजकल फिरका वारियत के खिलाफ हम सब एक हैं, जिसकी बुनियाद पर अजहरी मियां साहब किबला, मदनी मियां साहब किबला और दीगर बड़े बड़े उलमा ने जो है वो जो गिरफ्त की है वो उनकी पिछली बातें नहीं, क्योंकि पिछली बातों से तो उन्होंने रुजू कर लिया। जैसे इमाम आजम के मसले दियत पे इन्होंने वो किया था, तो वो सबसे तो रुजू कर लिया है। लेकिन अभी कहीं रुजूनामा नहीं आया हजरत, कहीं हम लोग उन्होंने ये कहा कि वो मेरा कोई इज्तिहाद नहीं था, मेरा तो ख्याल था और मैं अपने ख्याल वो है, लेकिन हम लोगों को नहीं मिला। बहर कैद बुनियादी तौर पर उनका मामला ये है कि वो अपने बयान में खुद कहते हैं कि मेरी नमाज सबके पीछे हो जाती है। हाँ, यही सब जो है सियासी बयान, तो इसीलिए तो हम लोग गुरेज करते हैं, इसीलिए हम लोग एहतियात करते हैं। और मजीद उनके और इसीलिए तो मैंने ये कहा कि अगर वो शिरकत कर रहे हैं तो मैं अपनी हिमायत वापस ले रहा हूँ। हाँ, हुजूर शेखुल इस्लाम ने तो इरशाद फरमाया कि वो सुलह कुल्ली है, इसके नजदीक सब सही है। हज़रत शेखुल इस्लाम ने फरमाया कि जो किताबें मुझे दिखाई
نہیں جو ان کی تحریریں میں نے پڑھی. ایک فون ریکارڈنگ گزرا تھا حضور، اس میں حضرت نے ارشاد فرمایا کہ وہ اس کے نزدیک سب صحیح، دیوبندی بھی صحیح، وہابی بھی صحیح، شیعہ بھی صحیح. جی سب صحیح، ہمارے نقطۂ نظر سے بھی یہ آدمی جو ہے بھروسے کے لائق نہیں ہے. جی بالکل صحیح ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے. لیکن معاملہ وہی ہے کہ اگر وہ مدعو ہے، جی اگر وہ مدعو ہے تو پھر ان کی شرکت کو جو ہے بہت سارے اثرات کی عدم شرکت کو محسوس کیا جائے گا. اور ظاہر سی بات ہے کہ جن لوگوں نے 3 مہینہ 4 مہینہ 5 مہینہ پہلے اس کانفرنس کی حمایت میں بیان دیا ہے جی وہ سب واپس لے لیں گے، بلکہ مجھے بھی اپنا ایک آڈیو ویڈیو جاری کرنا پڑے گا. جی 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 کیونکہ حضور ایسے لوگوں کا جو ہے ہمارے خانقاہوں میں اختلاف کا سمجھ میں آ رہا ہے کہ حضور شیخ الاسلام کچھ کہہ رہے ہیں، گھر میں اور کچھ کہہ رہے ہیں، تو یہ تو ہم کئی حصے میں بٹ جائیں گے، ہم کدھر جائیں عام لوگ، یہ بہت پریشانی کی بات بن جائے گی. ہیلو. جی جی ارے ٹریفک جام ہو گئی. جی حضور یہ اسی لیے آپ اگر یہ کوئی نیا بیان حضور ہو تو اس کو آپ معلوم کر کے، کیونکہ ہو جائے گا، لیکن ابھی جو ہے ٹیمپریچر پبلک کا دیکھنے کے لیے ان کا نام دیا گیا ہے، جہاں تک میرا خیال ہے کہ سب رزلٹ کنفرم نہیں ہوا. جی اور اللہ کرے یہ نہ آئے، نہیں تو بہت بڑے فتنے میں امت واقعی صحیح فرما رہے ہیں. جی جی پھنس جائے گی. جی جی بالکل، کیونکہ ان کے یہاں یہودیت نصرانیت کسی چیز کا یہ نہیں ہے، تو بلیورز کہتے ہیں، ایمان والا بتاتے ہیں معاذ اللہ. ان کا یہ کہ جو شرک نہیں کرتے ہیں وہ بلیورز ہیں، سب کو نہیں کہتے. جی نہیں وہ آج کون یہود و نصارہ ہے جو اس دنیا میں رہے، جو مشرک کا کلمہ نہ پڑھے وہ مسلمان ہو سکتا ہے، لیکن وہ تو بلیورز کہہ رہے ہیں، اہل ایمان. نہیں، پہلی بات یہ ہے کہ آج کا یہودی اور آج کا نصرانی، جی یہ نہ یہودی ہے نہ نصرانی ہے، یہ مشرک ہے. جی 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 اور اس کو حضرت عیسیٰ کو معاذ اللہ خدا ماننے والا نصرانی کوئی نہیں سکتا، مسیحی کوئی نہیں سکتا. حق فرمایا حضرت. جی جی یہ سب یہی سب ان کی آزادانہ جو ان کی روش ہے اور جو ان کا طریقہ کار ہے. حالانکہ آدمی بہت قیمتی تھا لیکن بہک گیا اور وہ کیا کھا گیا. خیر مجھے آپ کے ذریعے پتا چلا کہ وہ آ رہے ہیں. صبح تو تھی کہ بلانے کی خواہش ہے لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہوا تھا. لیکن ابھی کل ہی مجھ تک ایک کلپ اور پہنچی جس میں حضور اشرف میاں صاحب قبلہ نے کہا وہ بات کہ ہم رجوع کروانے کے لیے بلا رہے ہیں، تو جلسے میں بلوانے کر کے عوام کے قریب کر کے یہ کون سا رجوع کروائیں گے حضرت؟ نہیں تو اگر جلسے سے پہلے اگر رجوع کرواتے ہیں اور رجوع تمام معاملات جو ماضی میں ہوئے، وہ جو موجودہ میں ہوئے، وہ اور جو بھی ہو رہے ہیں، وہ مزید جو انگلینڈ میں انہوں نے انٹرفیکٹ کانفرنس کی تھی ومبلے میں، ان ساری چیزوں کی تحریری وضاحت، زبانی نہیں، تحریری وضاحت کے ساتھ توبہ شرعی کے ساتھ باقاعدہ اگر یہ ہوتا ہے تو یہ کانفرنس سمجھیے کہ اپنے آپ میں تاریخی ہو جائے گی. جی بالکل بالکل. اور اگر حضرت یہ نہیں ہوتا ہے تو یہ ہوگا نہیں، یہ اتنا آسان نہیں. جی تو بتائیے، تو اس میں تو خلفشار ہے، بہت نقصان ہوگا اس میں. سنیے اب کیا بتائیں اشرف، وہ تو کسی کی بات مانتے نہیں. وہ ماشاء اللہ شیخ الہند ہیں. تو وہ کیا کیا جائے؟ حضور صاحب سجادہ سے آپ اس سلسلے میں بات کیجیے حضور محمود میاں صاحب سے. جی جی نہیں تو حضرت کا موقف ہم لوگوں کو اس کے بارے میں علم ہے کہ حضرت محمود اشرف صاحب قبلہ ان سب باتوں سے بہت الگ ہیں اس معاملے. محمود اشرف صاحب کی ہی تحریر پڑھ کے میں نے وہ بیان دیا تھا. فراڈ بہت چل رہا ہے، پتا چلا کہ حضرت کوئی تحریر ہی نہیں. بتائیے. اور وہ دیکھیے کہ شاطر پنتی سے لوگوں نے اس کو عام بھی کر دیا، اور اس سے یہ ہوگا کہ معاذ اللہ تسلط والے ہمارے خانقاہ جو ہے. یہ کلپ آپ کے پاس پہنچی کلکتے میں پہنچی؟ جی پورے دنیا میں واٹس ایپ میں یہ کئی جگہ پہ یہ پہنچا، تو میں نے عرض کیا، میں نے سوچا کہ حضرت سے میں خود ہی بات کر لوں. حضور اگر تو اس میں میں نے صرف سنی کانفرنس کی حمایت کی اور سنی کانفرنس میں شرکت کرنے کی ضرورت میں اگر وہ عوام سے خطاب کرے گا اگر اپنے رجوع کیے بغیر، تو ایسے شخص کو جو تاریخ کے پیچھے نماز ادا کرے، یہود و نصارہ کو ایمان والا کہ سنی شیعہ کے اختلاف کے بارے میں کیا ہے، فروعی اختلاف معاذ اللہ، اور اس سے یہ ہے کہ اس سے پہلے ایک بیان دینا پڑے گا. بہت ضروری ہے حضرت، اشد ضروری. بالکل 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 ٹھیک ہے حضور، آپ بیان جاری فرمائیں. حضرت کوئی اپنا ویب سائٹ بتا دیں کہ اس پر ہم لوگ یہ کر لیں. اگر کوئی میں ذرا اور یقین کر لوں کیونکہ مجھے ابھی بھی اطمینان نہیں ہے کہ وہ آئیں گے. یہاں جو منہاجی حضرات ہیں
आप असल में अशरफ मियां साहब को नहीं जानते, वो कोई काम करने से पहले पब्लिक का टेम्परेचर मालूम करते हैं। अगर उनके पास इख्तलाफात की लाइन पहुंच गई तो वो नहीं बुलाएंगे। मैं जानता हूँ कि उनको ये तो आवाम का इस्तेमाल हो जाएगा ना हजरत। हाँ, नहीं तो वो नहीं बुलाएंगे, नहीं वो सिर्फ टेम्परेचर देख रहे हैं। लेकिन अपने बारे में भी तो बदगुमानी कर लिए ना, जिनका नारा कितना सख्त नारा है कि देवबंदी वहाबियों से हमारा कोई तरह का ताल्लुक नहीं है, और वो ऐसे कि हाँ, ये इसके जिम्मेदार वो हैं, और ये बहुत ही अफसोसनाक बात है। अल्लाह ताला। और यहाँ जो है हजरत कि यहाँ जो है मिनहाजी हजरत हमारे कछोटा शरीफ के दोनों बुजुर्गों के बयानात को लेते हैं कि किसको मानोगे, कोई तो हक पे है, एक दूसरे पे ये कर रहे हैं और बहुत सारी बात करते हैं, बयानात को जमा कर करके ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि ये तो आलमगीर मियां का बयान भी बहुत घूम रहा है। जी जी जी। और उन्होंने तो साफ हिमायत की है। हजरत आप एक वाज़ेह बयान फरमा दे हजरत, क्योंकि सबकी नजर जो है लगी हुई है कि आप हमारे बड़े हैं, हमारे खानका है, वहाँ कर दूंगा घुमाता है हजरत। मैं कल तक कर देता हूँ। कोई ऐसा बता दीजिए जो मुझ फकीर तक भी वो बयान पहुँच जाए। आप मुझे 2 रोज बाद से फोन कीजिएगा, मैं कर दूंगा। ठीक है, शुक्रिया हजरत, जज़ाकल्लाह, दुआ फरमाएंगे हजरत। जी जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।